जंग बंदी का मुकम्मल नफाज और इस्तेहकाम फोर्स की तैनाती। गजा में पायदार अमन के लिए तुर्की में आज अहम इजलास। पाकिस्तान समेत 8 ममालिक शरीक होंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इजलास में सीज़ फायर के अगले मरहले पर गौर। मकबूजा इलाकों से इसराइली इनखला, इंसानी इमदाद की फराहमी और गजा की तामीर नौ पर जोर दिया जाएगा। पाकिस्तान का फ़लस्तीनी अवाम के हक़ के खुद इरादियत और अमन व इंसाफ की बहाली के लिए किरदार जारी रखने का अज़्म। गजा और मगरबी किनारे के लिए मुश्तरका हुकूमत नागुज़ीर। दो रियासती हल के सिवा कोई मुतबादिल नहीं। कतरी वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी का CNN को इंटरव्यू। फ़लस्तीनी अथॉरिटी फ़लस्तीनियों की वाहिद नुमाइंदा। अबूरी टेक्नोक्रेट कमेटी पर मुशावरत जारी है। गासिब फौज के गजा सिटी पर हमले जारी। 24 घंटे में मजीद 3 शहादतें। मगरबी किनारे में क्रैकडाउन, 25 फ़लस्तीनी गिरफ्तार। जुनूबी लेबनान में गाड़ी पर मिसाइल हमला, 4 अफराद जान से गए। हमास ने मजीद 3 यरगमालियों की लाशें इसराइल के हवाले कर दी। डेड बॉडीज तल अबीब मुंतकिल। सेहूनी वज़ीर आज़म की हर धर्मी कहते हैं गजा में हमास के ठिकाने अब भी मौजूद, उन्हें हर सूरत खत्म किया जाएगा। अपनी फौज का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। अमरीकी दोस्तों से इजाज़त नहीं मांग रहे, उन्हें सिर्फ बता रहे हैं। सीज़ फायर के नफाज से अब तक इसराइली फौज 236 फ़लस्तीनियों की जान ले चुकी है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा का कहना है नेतन्याहू जंग बंदी माहिदे की खिलाफ वर्जी और नस्ल कुशी का बहाना ढूंढ रहे हैं। ईरान का जौहरी तनसीबात की दोबारा और मजबूत तर तामीर का ऐलान। ईरानी सदर कहते हैं एटमी हथियार हासिल करने का इरादा था ना है। सुप्रीम लीडर एटम बम के खिलाफ फतवा दे चुके। मसूद पेज़ेश्कियान को एटमी तवानाई इदारे के दौरे पर ताज़ा तरीन सूरत हाल पर ब्रीफिंग। हुकूमती तर्जुमान के मुताबिक तेहरान को जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात की बहाली का पैगाम मिला है। अफगानिस्तान में 6.4 शिद्दत का ज़ल्ज़ला, कई इलाके लरज़ गए। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक ज़ल्ज़ले का मरकज़ अफगानिस्तान का इलाका खुलम और गहराई 27 किलोमीटर थी। झटके ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान में भी महसूस किए गए। पेशावर में यूनिवर्सिटी रोड पर थाना CTD में बारूदी मवाद फटने से धमाका, 1 अहलकार शहीद, नमाज जनाजा अदा। 2 जख्मी अस्पताल में ज़ेरे इलाज। धमाके से इमारत शदीद मुतासिर, एक हिस्सा मुनहदिम। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक शॉर्ट सर्किट के बायस माल खाने में रखा बारूदी मवाद फट गया। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का नोटिस, IG से रिपोर्ट तलब। सुहेल आफरीदी को दहशतगर्द बनाने का बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है। वो कोर कमांडर हाउस पर हमले के वक्त लाहौर में मौजूद ही नहीं थे। खैबर पख्तूनख्वा के वुज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। रेडियो पाकिस्तान पेशावर पर हमले की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने का ऐलान। बोले वज़ीर आला से मुतालिक झूठ बोलने वालों को भरपूर जवाब दिया जाएगा। एहतजाज, जलसे, जुलूस और इज्तिमा नहीं होगा। पंजाब में दफा 144 के नफाज में 8 नवंबर तक तोसी। किसी किस्म के असलहा की नुमाइश नहीं होगी। लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर भी मुकम्मल पाबंदी। महकमा दाखिला के मुताबिक जुलूस और धरने दहशतगर्दों के लिए आसान हदफ हो सकते हैं। शरपसंद अनासिर अवामी एहतजाज का फ़ायदा उठाकर मज़मूम अज़ाइम की तकमील के लिए रियासत मुखालिफ सरगर्मियाँ कर सकते हैं। पंजाब में जुराइम की शरह कम हो गई, अमन बहाल हुआ। वज़ीर आला मरीम नवाज की साहिवाल के अरकान कौमी और सूबाई असेंबली से गुफ्तगू। कहा पब्लिक ट्रांसपोर्ट और सड़कों की बहाली रोजगार और खुशहाली का जरिया। तेज़ रफ्तार तरक्की और शफाफ गवर्नेंस ही मुस्लिम लीग नून का असल एजेंडा है। मुलाकात में अमन व अमान की सूरत हाल और अवामी फलाह के मंसूबों पर भी तबादला ख्याल किया गया। आज़ाद कश्मीर की पेचीदा सियासी सूरत हाल की गुत्थी सुलझ ना सकी। पीपल्स पार्टी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करा सकी, ना ही उम्मीदवार सामने ला सकी। 4 उम्मीदवारों की वजारत उज़्मा के लिए लॉबिंग। जालों का मुस्लिम लीग नून के साथ शराकत इक़्तिदार के फार्मूले पर भी इत्तेफाक ना हो सका। सिंध में नाअहल और करप्ट लोगों की हुकूमत है। पीपल्स पार्टी ने लूट मार का बाजार गर्म कर रखा है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की शदीद तनकीद। बोले 25,000 लोगों के लिए यूनिवर्सिटी रोड को तबाह कर दिया गया। सूबाई हुकूमत और कब्जा मेयर कराची के अवाम के लिए मुसीबत बन चुके।
کراچی والوں کے 24 گھنٹوں میں 3,283 چلان، سیٹ بیلٹ نہ باندھنے پر 1,992، تیز رفتار ڈرائیونگ پر 104، بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے پر 761 چلان، سگنل توڑنے پر 119 اور ڈرائیونگ کے دوران موبائل استعمال کرنے پر 87 چلان ہوئے۔ لاہور میں ایم اے او کالج موڑ پر ٹریفک حادثہ، ٹرک رکشہ پر الٹ گیا، 2 خواتین سمیت 4 افراد جاں بحق، 4 زخمی، مرنے والوں میں میاں، بیوی، بیٹا اور بہو شامل۔ کراچی میں ایس آئی یو کی حراست میں نوجوان کی ہلاکت، ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل نے 6 پولیس اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا، ملزم اے ایس آئی عابد شاہ اور پولیس کانسٹیبل آصف زیر حراست، 4 مفرور ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کے چھاپے۔ کراچی کے علاقے بلدیہ اتحاد ٹاؤن میں ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ، نوجوان جاں بحق، افتخار کی لاش اسپتال منتقل، ملیر الفلاح میں نامعلوم ملزمان کا شہری پر بدترین تشدد، ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی، ایس ایس پی کورنگی کا نوٹس، ملزمان کی تلاش جاری۔ سندھ میں قاتل مچھر کے وار جاری، حیدرآباد میں ڈینگی سے مزید 2 افراد جاں بحق، اموات کی تعداد 26 ہو گئی، 24 گھنٹے میں 793 کیسز رپورٹ۔ بھارت نے پہلی مرتبہ ویمنز ورلڈ کپ جیت لیا، فائنل میں جنوبی افریقہ کو 52 رن سے شکست، پروٹیز 299 رنز کے تعاقب میں 246 رنز پر ڈھیر، افریقی کپتان کی سنچری رائے گاں، دیپتی شرما نے 5 وکٹیں حاصل کی۔ جنگ بندی کا مکمل نفاذ اور استحکام فورس کی تعیناتی، غزہ میں پائیدار امن کے لیے ترکی میں آج اہم اجلاس، پاکستان سمیت 8 ممالک شریک ہوں گے، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار پاکستان کی نمائندگی کریں گے، اجلاس میں سیز فائر کے اگلے مرحلے پر غور، مقبوضہ علاقوں سے اسرائیلی انخلاء، انسانی امداد کی فراہمی اور غزہ کی تعمیر نو پر زور دیا جائے گا، پاکستان کا فلسطینی عوام کے حق خود ارادیت اور امن و انصاف کی بحالی کے لیے کردار جاری رکھنے کا عزم۔ غزہ اور مغربی کنارے کے لیے مشترکہ حکومت ناگزیر، 2 ریاستی حل کے سوا کوئی متبادل نہیں، قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی کا CNN کو انٹرویو، فلسطینی اتھارٹی فلسطینیوں کی واحد نمائندہ، عبوری ٹیکنوکریٹ کمیٹی پر مشاورت جاری ہے، غاصب فوج کے غزہ سٹی پر حملے جاری، 24 گھنٹے میں مزید 3 شہادتیں، مغربی کنارے میں کریک ڈاؤن، 25 فلسطینی گرفتار، جنوبی لبنان میں گاڑی پر میزائل حملہ، 4 افراد جان سے گئے۔ حماس نے مزید 3 یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دی، ڈیڈ باڈیز تل ابیب منتقل، صہیونی وزیر اعظم کی ہر دھرمی، کہتے ہیں غزہ میں حماس کے ٹھکانے اب بھی موجود، انہیں ہر صورت ختم کیا جائے گا، اپنی فوج کا تحفظ کریں گے، امریکی دوستوں سے اجازت نہیں مانگ رہے، انہیں صرف بتا رہے ہیں۔ سیز فائر کے نفاذ سے اب تک اسرائیلی فوج 236 فلسطینیوں کی جان لے چکی ہے، ترک وزیر خارجہ کا کہنا ہے نیتن یاہو جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی اور نسل کشی کا بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ ایران کا جوہری تنصیبات کی دوبارہ اور مضبوط تر تعمیر کا اعلان، ایرانی صدر کہتے ہیں ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کا ارادہ تھا نہ ہے، سپریم لیڈر ایٹم بم کے خلاف فتویٰ دے چکے، مسعود پزشکیان کو ایٹمی توانائی ادارے کے دورے پر تازہ ترین صورتحال پر بریفنگ، حکومتی ترجمان کے مطابق تہران کو جوہری پروگرام پر مذاکرات کی بحالی کا پیغام ملا ہے۔ اور کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول کا 3را روز، مختلف ممالک کے فنکاروں کی شرکت، ثقافت کے رنگ ہر سو بکھرے، 5 شارٹ فلموں کی اسکریننگ، میوزک کلاسز میں غیر ملکی فنکاروں کی جاندار پرفارمنس۔